बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करें, ये आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है। और कमेंट करना भी आप लोगों ने बिल्कुल नहीं भूलना। और आज की वीडियो में नाज़रीन हम देखेंगे कि एक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का मंसूर खान साहब इंटरव्यू लेते हैं और इस इंटरव्यू में वो साद रज़ी साहब के मतलब कुछ बातें कहते हैं। वो वीडियो क्लिप आप उनके यहाँ पर सुन सकेंगे। वो जो कहते हैं कि साद रज़ी साहब के एक मतलब में तब्दीली है ये, और एक पॉलिटिकल मेजोरिटी है ये, मेजोरिटी होते पता नहीं मेजोरिटी होते लफ्ज मेजोरिटी होते मेजोरिटी नहीं, तो ये तमाम चीज़ें हुई हैं। और तहरीक लबैक पाकिस्तान सियासत का सफ़र कर रही है, वो रोड ब्लॉक नहीं कर रही। याद रखिए कि रोड ब्लॉक करना भी आपका काम नहीं है, मेरा काम भी नहीं। अगर मैं जाकर रोड ब्लॉक करूं तो मुझे 2 थप्पड़ लगाने पुलिस ने आकर, या 2 डंडे लगाने और उन्होंने उठाकर फेंक देना डाले के अंदर, और फिर मुझे थाने में बंद करके जिस तरह उन्होंने मेरी क्या लितर परेड करनी है वो भी आप लोग देख सकेंगे। और दूसरा यार, मेरी आवाज़ थोड़ी इस वजह से भी सही नहीं आ रही, मुझे लगता है कि मुझे थोड़े से गले निकल रहे हैं, क्योंकि जब मैं उससे वापस आ रहा था तो मैंने रास्ते में एक ठंडी बोतल ली थी, वो मैंने पी थी, जिसकी वजह से मेरे कानों में भी दर्द है और नीचे गले में भी। तो जब मैं वो इस तरह के पानी वगैरह भी जब पीता हूँ घूंट वगैरह, तो काफ़ी दर्द महसूस होता है। तो इसके ऊपर उन्होंने जो बातें की हैं, एक तो उन्होंने कहा कि साद रज़ी साहब, याद रखिए कि साद रज़ी साहब अगर सड़क ब्लॉक करवाते हैं, यानी जब पाकिस्तान भर में मुजाहिरों की कॉल दी जाती है, एहतजाज होता है, प्रोटेस्ट होता है, ये तमाम चीज़ें होती है, तो प्रोटेस्ट बगैर किसी अवाम की ताकत के नहीं हो रहा होता, बल्कि प्रोटेस्ट अवाम की ताकत के साथ ही हो रहा होता है। अगर अवाम साद रज़ी साहब के साथ खड़ी होती है ना, तो हुकूमत की भी टांगें कांप रही होती हैं, और हुकूमत जो है ना वो भी कांप रही होती है कि ये सिस्टम जो है ना वो ठीक है या गलत है। ये तमाम चीज़ें हुकूमत मानने पर मजबूर हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि अवाम का जो समंदर है वो साद हुसैन रज़ी साहब के साथ खड़ा होता है। ये वो सिचुएशन है। लेकिन इस चीज़ को तोड़ मरोड़ कर पेश करना और फिर तहरीक लबैक पाकिस्तान को दूसरी जमातों के साथ मुंसलिक करना, ये तमाम चीज़ें जो है ना वो गलत है इंतहाई। तो इस हवाले से उनका जो वीडियो पैगाम है वो आप सुनेंगे इंटरव्यू, जिसमें मैंने उनका वो रिकॉर्ड किया था, ये हिस्सा कि जिसमें उन्होंने TLP मुतालिक जो कुछ बोला था वो आप सुन सकेंगे। तो नाज़रीन, ये चीज़ें तहरीक लबैक पाकिस्तान के लिए कुछ भी नहीं है। तहरीक लबैक पाकिस्तान एक अवामी पावर रखती है और अवामी पावर पर यकीन रखते हुए ये वो तमाम चीज़ें ये करते हैं। तो आइए सबसे पहले आप वो वीडियो क्लिप सुन लें, फिर इसके ऊपर आगे चलकर बात करते हैं। तो इस और फिर इस तरह तो फिर जितनी रिलीजियस पार्टीज हैं आप तो फिर उसके भी खिलाफ नहीं, उनके नहीं, क्योंकि वो तो उसकी बुनियाद के ऊपर आया ना, उनका तो राइट है कि वो बोले। ये क्या बात है? उनकी बुनियाद है ना इसके ऊपर। They have the right to speak, लेकिन दूसरों के पास नहीं। नहीं, राइट इनका है, लेकिन ये फिर उसके कैपेबल भी होना जब इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं और कैरेक्टर उनका वैसा नहीं निकलता। रियासत मदीना की अगर बात कर रहे हैं तो फिर जो अगर इस्लाम की जो बाउंड्रीज की बात कर रहे हैं तो फिर उनके कोलो फेल के अंदर और उनके अपने मामलात के अंदर वो चीज झलकनी भी चाहिए। सो TLP, JUFA, जमात इस्लामी, इन तमाम जमातों के पास ये राइट है कि वो रिलीजियस लाइन से ऊपर पॉलिटिक्स कर सकते हैं। उसकी वजह ये कि वो मजहब की लेगेसी को लेके चल रहे हैं ऑलरेडी। उसकी बुनियाद पे हम तो उनसे इतने ही खुश हैं कि वो कौमी धारे में आए हुए हैं, उन्होंने अपनी को नॉन स्टेट एक्टर जमात नहीं बनाई हुई। ठीक है, मैं तो इसके ऊपर खुश हूं कि वो तालिबान की तरह जो है वो असला उठा के मेरे दारुल हुकूमत पे नहीं चढ़ दौड़े, तो इस एतबार से उन्हें बिजी रखें, ये बिल्कुल ठीक है। कौमी धारे में रखना चाहिए इस एतबार से। उस दिन से डर जाए, सिर्फ फजल रहमान साहब सिर्फ कॉल देना, मैं आपको पिंडी इस्लामाबाद से 5 लाख से ज्यादा बंदे वो इकट्ठे कर सकते हैं। नहीं वो तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, फजल रहमान तो बड़ी नेमत है इनके लिए कि वो नॉन स्टेट एक्टर नहीं है। मौलाना फजल रहमान साहब इस कौम के लिए नेमत है आपके, कि वो नॉन स्टेट एक्टर नहीं है। यही उनकी बहुत बड़ी बात जी, हम इसमें खुश हैं भाई, ये तो बड़े पावरफुल लोग हैं। और TLP भी बजाते खुद इस तरह खुश हैं जी, जब तक ये देखे, अब ये खुसूसन साद रिजवी जब से आए हैं तो इनकी जमात के अंदर अब पॉलिटिकल वाला जो एक मामला है ना वो स्ट्रांग हो गया है। पहले जो ये रोड्स ब्लॉक करते थे, इकोनॉमी को नुकसान होता था, वो सारे मामला अब काफी हद तक डाइल्यूट हो गए। And same goes with ताहिर कादरी साहब also.
طاہر القادری صاحب خود تو اب سیاست میں نہیں آئیں گے، میں نے رات کو یہ بیان سنا ہے کہ ان کی جماعت حصہ لے رہی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہم نے پی ٹی آئی کو سپورٹ نہیں کرنا اپنے کزنس کو. لیکن having said that, وہ یہ جو کچھ بھی ان کا پاس رہا ہے، کیا آپ کے خیال میں ان کو اس بات کی سزا نہیں ملنی چاہیے؟ نہیں، سیاست تو رائٹ، آپ نہیں، میں سیاست کی بات نہیں کر رہا. جس طرح طاہر القادری صاحب نے خان صاحب کے ساتھ دھرنا دیا اور پی ٹی وی کے ساتھ جو کچھ ہوا آپ کو یاد ہے، جس پہ آپ کے ایکچولی ہمارا پریزیڈنٹ بھی مان گیا، سزا ملنی چاہیے. عارف علوی صاحب the president of Pakistan should be punished. جی بالکل. اور what about TLP؟ ٹی ایل پی بھی اگر غلط کام کرتی ہے بالکل نہیں کیا انہوں نے. کون سا فیض آباد فیض آباد دھرنا لگا ہوا نا، کیس جو ہے وہ ہونا چاہیے فیصلہ. وہ تو رپورٹ آ چکی ہے آپ نہیں اس میں سے نکالے نا، مطلب اس کو کریں نا، ابھی کیس لگایا ہے اس میں سے کچھ نکالے. وہ تو اس طرح عارف علی صاحب کو بھی کوئی سزا نہیں ہوئی، آپ نے کہا ان کو پنشمنٹ ہونی چاہیے. ہونی چاہیے. تو جو فیض آباد دھرنے والا جو معاملہ ہوا ہے اس میں سب سے پہلے تو ان لوگوں کو ہونی چاہیے جنہوں نے ان کو فیسیلیٹیٹ کر کے ہم پہ مسلط کیا، ان کو ہونی چاہیے. اور اگر ان کو نہیں ہونی، ڈوئنگ the same thing کہ وہاں پہ عارف علوی صاحب کو آپ نے ایک منٹ میں ان کو پنشمنٹ دینے کے لیے آپ راضی ہو گئے وداؤٹ تھنکنگ 2014 کے پیچھے کون سے کریکٹرز تھے. ٹھیک ہے ان کو بھی ہونی چاہیے. نہیں ہم انکار نہیں کر رہے. دیکھیں کوئی چیز اگر آؤٹ آف کانٹیکسٹ آپ لیں گے تو اسی طریقے سے. تو ناظرین یہ تھا وہ ویڈیو کلپ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا گیا، آپ لوگوں نے ملاحظہ فرمایا، جس میں منصور علی خان صاحب نے مذہبی جماعتوں کا جو جس طرح سے ایک قسم کا حوالہ دیا، اور انجینئر صاحب نے بھی. یار اس میں آپ ٹی ایل پی کو دوسری جماعتوں کے ساتھ جوڑیں. یاد رکھیے ٹی ایل پی جس مسلک سے تعلق رکھتی ہے، اگر وہاں پر کہہ رہے انجینئر محمد علی مرزا کے 5 لاکھ جو بندہ ہے وہ ابھی ہی اسلام آباد راولپنڈی میں نکل کر سامنے آ جائے گا، وہ اس چیز کا اعتراف کر رہے ہیں، تو یاد رکھیے کہ سعد رضوی کے کال پر وہ 50 لاکھ بندہ اسلام آباد اور راولپنڈی کے ایرے سے نکل کر آ جائے گا، جتنی بھی پاپولیشن. کیونکہ جو بریلوی مسلک ہے اور بالخصوص پنجاب کے اندر جس طرح 11 کروڑ عوام ہے، پبلک ہے، ان میں اگر اس وقت کوئی مقبول لیڈر ہے تو وہ سعد رضوی صاحب ہے. اگر سعد رضوی صاحب کال دے دیں کہ اس ملک کو جام کرنا ہے، یا اس طرح کی جس طرح سے انہوں نے کہا کہ اسلحہ لے کر آ جائیں، یہ ہوگا یا وہ ہوگا، یہ وہ مثال دے رہے تھے. اگر سعد رضوی صاحب کال دے دیں تو کیا پھر کسی نے یہاں پر رہنا ہے؟ اس وجہ سے یہ جو بدماشیاں کرتے ہیں، غنڈہ گردی کرتے ہیں، ان کو غنڈہ گردی نہیں کرنی چاہیے، بلکہ جس کے ساتھ عوام ہو، جس کے ساتھ عوام کی ایسے سمجھ لیں بہت بڑی تعداد ہو، میجورٹی ہو، مینورٹی نہیں میجورٹی ہو، بہت بڑی تعداد میں ہو، تو ان کا قدر کرنا چاہیے، احترام کرنا چاہیے. اور لہٰذا جو لوگ ٹی ایل پی کو ختم کرنے کا سوچ رہے ہیں تو وہ یہ چیز اب اپنے ذہن سے نکال رہے ہیں، کیونکہ اس انٹرویو میں جو انہوں نے بات کی نا کہ یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے، سعد حسین رضوی صاحب نے لوگوں کو کنٹرول کیا ہوا ہے. لوگ سعد حسین رضوی صاحب کی ایک کال کے منتظر ہیں. اگر وہ کال دے دیں تو پھر کسی کی کیا جرأت ہے کہ وہ تحریک لبیک پاکستان کے سامنے کھڑے ہو سکیں یا دھاندلی کر سکیں یا ملک کو لوٹ سکیں. پھر وہ ان کا کام بھی نہیں ہے. سمجھ آ گئی؟ اس وجہ سے یہ جو غنڈہ گردی کرتے ہیں، ووٹ چوری کرتے ہیں، یہ ایک قسم کا ان کے صبر کا امتحان لے رہے ہیں. یا نواز شریف کی کیا حیثیت ہے مجھے بتاؤ، اس کو جتوانے کے لیے، وزیر اعظم بنانے کے لیے، یا شہباز شریف کی کیا حیثیت ہے، اس زرداری کی کیا اوقات ہے؟ کچھ نہیں ہے. ہمیشہ حیثیت، ہمیشہ وزن اس پارٹی کا ہوتا ہے، اس لیڈر کا ہوتا ہے جس کے ساتھ پبلک ہو. پبلک کس کے ساتھ ہے؟ وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سعد حسین رضوی صاحب کے ساتھ ہے. اب اس کو کوئی تسلیم کرے یا نہ کرے وہ اس کی اپنی مرضی ہے، لیکن جو حقائق ہے، جو حقیقت ہے، اس کو تو تسلیم کرنا ہی پڑے گا، چاہے وہ آپ کا جس بھی پارٹی سے تعلق ہو، جس بھی جماعت سے تعلق ہو. حقیقت اور حقائق یہ نہ کبھی چھپتے ہیں نہ چھپائے جا سکتے، ایک نہ ایک دن سامنے آ جاتے ہیں. ہاں جس طرح سے ان کو ایک کریش کرنے کی کوشش کی گئی، کچلنے کی کوشش کی گئی، مارنے کی کوشش کی گئی، وہ چیز ان کے گلے ضرور پاڑ سکتی ہے. جس طرح سے ابھی وہ فیض آباد کا جس طرح سے ڈرامہ چل رہا ہے کہ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، تو یہ چیزیں ان کے لیے ایسے سمجھنے خطرناک ثابت ہوں گی. لہٰذا ان کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے، ٹی ایل پی کو بالکل بھی نہیں چھیڑنا چاہیے.
اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ٹی ایل پی کو یہ الیکشن سے آؤٹ کر کے یا دھاندلی کر کے گنڈا گردی کر لیں گے تو یہ ان کے گلے گنڈا گردی پڑ سکتی ہے اور ان کو مہنگی پڑے گی، کیونکہ ٹی ایل پی کے لوگ بھی اب یہ سب ڈرامے جان چکے ہیں۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔